औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, टॉपिक आपने देख लिया। आज आपके साथ बात करेंगे कि लूडो कैसे खेली जाती है। सबसे पहले ये करें तो लूडो है क्या और इसे खेला कैसे जाता है। तो लाजमी सी बात है कि आपके ज़हन में सवाल आएगा, डॉक्टर साहब खैरियत है, कॉस्मेटिक सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी के तमाम क्या मौज़ूआत जब वो हो चुके, आप बच्चों की तरबियत के हवाले से बात करते हैं, सोशल इश्यूज़ के हवाले से बात करते हैं, तो वो टॉपिक्स हो गए जो आपने अब लूडो खेलना जो वो भी सिखाना शुरू कर दिया। तो ये बेसिकली एक इस्तारा है। दोस्त हैं, मैं अक्सर आपके साथ उनकी बात करता रहता हूँ। तो चंद रोज़ पहले मुझे मिले, बड़े खुश थे। मैंने कहा खैरियत? कहने लगे हाँ लूडो खेल के आ रहा हूँ। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब बाकी सारे काम तो आपने कर लिए, ये एक लूडो खेलना रह गया था, खैरियत कहाँ बाजी लगा के आ रहे हैं? कुछ लगा के खेली है वैसे? कहने लगे नहीं नहीं, ना किसी से लगाई, ना जो है बाहर कहीं खेली, बच्चों के साथ खेल के आ रहा हूँ। मैंने कहा अच्छा, तो बताइए इसमें खुशी वाली बात कौन सी थी? तो जो उनसे गुफ्तगू हुई वो आपके साथ शेयर करता हूँ, और आप देखिए कि लूडो कैसे खेली जाती है। और ये दोस्त जो हैं मेरे, उन्होंने लूडो कैसे खेली। कहने लगे कि मौजूदा जो पीछे कुछ देर पहले हंगामे चल रहे थे और जिसकी वजह से रास्ते वगैरह बंद थे, तो 2 हफ्ते के तातुल के साथ घर जाना हुआ। तो बच्चों से कहा कि गप यूजली उनके साथ लगती है, जो सबसे बेस्ट टाइम जो है, जो गुजारा हुआ, जो याद आता है या जो मैं एंजॉय करता हूँ, ये मैं दोस्त की ज़ुबानी बता रहा हूँ। क्या लगे वो टाइम है जो आप बच्चों के साथ गुजारते हैं, वो टाइम वाकई एंजॉय करने वाला होता है, और वो उससे आप बहुत कुछ आप खुद भी सीखते हैं और आपके बच्चे भी सीखते हैं। तो मुझे सबसे बड़ी खुशी जो है लूडो खेलने की वो ये थी कि मैंने ये टाइम अपने बच्चों के साथ गुजारा। मैंने कहा बस इसके अलावा भी कुछ? कहने लगे हाँ इसके अलावा भी है, वो भी आपको बताते हैं। तो कहने लगे कि 3 बच्चे बैठ के और चौथा मैं था, तो हम लोगों ने खेलना शुरू किया। और खेल के दौरान कहने लगे कि काफ़ी हल्ला गुल्ला भी हुआ, बच्चे बड़े पुरजोश थे। कहने लगे इस दफ़ा की ख़ास बात ये थी कि तीनों बच्चे जो आपस में खुलम खुला जो है वो गप्पबाजी भी लग रही है। कहने लगे इस दफ़ा एक ख़ास बात ये थी कि तीनों बच्चे गेम लूडो हो रही है और शोर ना हो, उसमें हंगामा ना हो, उसमें जो है शोर वगैरह ना हो, तो वो गेम नहीं है। तो कहने लगे कि बच्चों ने बड़ा शोर किया और आपस में खुलेआम जो तय हो रहा था वो ये कि बाबा को पकड़ो, इनकी गोट जो है उसे आगे नहीं जाने देना, और जहाँ भी जिसके हाथ भी आएगी उसे गोट को मार देना। तो मैंने पूछा फिर आपकी गोट मारी उन्होंने? कहने लगे नहीं, एक मरता नहीं, जितने भी खिलाड़ी थे 2-2 3-3 मरता, जिसका बस चला उसने गोट को मारने फड़का के रख दिया और कोशिश की कि बाबा ना जीत पाए। तो मैंने कहा जीता कौन? कहने लगे बच्चों के साथ गेम है, इसमें हार जीत कहाँ होती है। हाँ होम सबसे पहले मैंने ही कर ली। तो यही बात जो है वो बच्चों के साथ बात मैंने शेयर की। कहने लगे कि जो उसमें आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ, जो बात उन्होंने मुझे बताई। कहने लगे कि बच्चे बड़े पुरजोश थे, गोट मारते भी थे, और फिर उस पर खूब जो नारे वारे भी होते थे कि बाबा की गोट मार दी, देखा आवा मैंने, होम नहीं जल्दी होने देंगे। तो कहने के दरमियान में एक ऐसी भी स्टेज आई कि उन्होंने कहा जी इतने नंबर चाहिए। मैं कहा बेटा मैं दुआ करूँ कि आपके इतने नंबर आए और आप इस गोट को मारो। मैंने कहा बाकी अब ये दुआ क्यों कर रहे थे? कहने लगे इससे बड़ी खुशी, वो छोटी सी गेम है, 15 से 20 मिनट की होगी, आधा घंटा लग जाएगा, लेकिन अगर बच्चे को आपकी वजह से खुशी मिले तो उन्हें एंजॉय करता हुआ देखिए, ये चीज़, ये फीलिंग अपने अंदर लेके। मैंने कहा अच्छा वेरी गुड। कहने मैंने कहा फिर क्या हुआ आपकी गोट मारी? कहने लगे उतनी मैंने गोट मार गई, लेकिन बच्चे की जो एंजॉयमेंट थी, जो उछल के वो उन्होंने नारे लगाए, वो मेरे लिए बड़ा मशहूर कुन चीज़ थी, मैंने इसे खूब एंजॉय किया। मैंने कहा फिर और क्या हुआ? कहने लगे कि उनके सारे घेरने घारने के बावजूद ये किस्मत की कीमत है कि जितने नंबर आपके आते हैं अगर उसी तरह से आते हैं तो आप जीत जाते हैं। कहने लगे मैंने सबसे पहले मैंने अपनी सारी जो गोटें हैं उनको होम कर लिया। तो खैर मस्ती वस्ती जो थी, नारे शारे जब ख़त्म हो गए, मैं जीत गया, मेरी गोटें पहले होम हो गए। तो 2 गेम्स के बाद मैंने उन्हें बिठा लिया। मैंने कहा आ जाओ। मैं कहा ये बताओ आज की गेम कैसे करने का? आप जीत गए हैं, हमने सब ने आपको घेरा डालने की कोशिश की, हमने आपकी गोटें भी बहुत ज़्यादा मरता मारी, लेकिन आप जीत गए। तो मैंने कहा ये बताओ मैं क्यों जीता? तो कहने लगे आपके नंबर आ गए थे, आपके वो जो ना आपने चालें अच्छी चली थी इसलिए जीत गए। मैंने कहा और कोई ख़ास बात बताओ, आपकी स्ट्रेटजी में और मेरी स्ट्रेटजी में कोई डिफरेंस था? कहने लगे नहीं वो आप बताएं। तो मैंने कहा अगर आप गौर करो तो आपकी प्लानिंग ये थी कि बाबा की गोट जो है उसे आगे नहीं जाने देना, उसे होम नहीं होने देना, और आप सारे इस पे कंसंट्रेट कर रहे थे। मैंने कहा मैं क्या कर रहा था?
میں نے کسی کی گوٹ مارنے کے چکر میں پڑا، کہنے لگے سوچ کے نہیں. تو میں نے کہا جہاں کسی کی ایک دو سامنے گوٹ ہے میں نے مار بھی دی. کہنے لگے جی. تو میری پلاننگ کیا تھی کہ میں نے آپ کو مار کے تو پھر آگے جانا ہے. کہنے لگے نہیں. میں نے کہا میری پلاننگ یہ تھی کہ میں نے کسی طرح سے آپ سے بچ کے اپنی اسٹریٹجی کے ساتھ، اپنی حکمت عملی کے ساتھ سب سے پہلے میں نے اپنی گوٹ کو ہوم کرنا ہے. تو بات ان کی سمجھ آ گئی. میں نے بات کو تھوڑا سا اور کھول دیا. اور ناظرین یہی کلپ کا جو ہے آپ کہہ لیجیے حاصل ہے. میں نے انہیں یہ بتایا کہ یہ بازی لوڈو کی ہو، یہ بازی آپ کی زندگی کے اندر گیم کی ہو، یہ میدان لوڈو کا ہو یا آپ کی عملی زندگی کا میدان ہو، ایک اصول یاد رکھیے گا. اگر آپ نے اپنی ساری انرجی اس چیز پہ لگا دی، فوکس کر لی، ایک پوائنٹ پہ فوکس کر لی کہ میں نے اپنی محنت، حکمت اور اسٹریٹجی کے ساتھ میں نے سب سے پہلے گول کو اچیو کرنا ہے، میں نے ہوم کا ہونا ہے، میں نے سکسیسفل ہونا ہے، تو دیکھیے کہ آپ کی انرجی کی ڈائریکشن ایک ہی رہی اور آپ نے اپنی انرجی ساری کی ساری انرجی اس بات پہ لگائی. کہنے لگے کہ میں نے بچوں کو بتایا کہ آپ کی انرجی کہاں صرف ہو رہی تھی. آپ کہہ رہے تھے بابا کی گوٹ مارنی ہے، یہ ادھر سے نہ جائے، یہ ادھر سے نہ جائے، ان کو پکڑ لو. آپ کا دھیان اپنی جیت کی طرف نہیں تھا، آپ کا دھیان دوسروں کو گھیرنے کی طرف تھا. اب دیکھیے کہ آپ کی انرجی کہاں ڈیوائیڈ ہوئی. آپ جیتنا بھی چاہ رہے ہیں، آپ اس کے لیے بھی ٹرائی کر رہے ہیں، ایک انرجی اس طرف گئی، دوسری انرجی آپ میری گاڈ کو روک رہے ہیں، تیسری انرجی آپ باقیوں کو بھی اسی پہ لا رہے ہیں. آپ کی انرجی 3 یا 4 جگہ ضائع ہوئی، میری انرجی صرف ایک جگہ رہی. بات سمجھ آ گئی؟ جب بھی آپ زندگی میں کوئی بھی کام کرنے لگتے ہیں، وہ چاہے لوڈو ہو، وہ چاہے آپ کی کوئی حکمت عملی ہو، کوئی بڑا پروجیکٹ ہو، کوشش کیجئے جس چیز کا سب سے زیادہ شور آپ میری ویڈیوز میں دیکھتے ہیں، اسٹے پازیٹیو کا، کوشش کیجئے اپنی انرجی کو یکجا کیجئے، فوکس کیجئے اور اس میں پازیٹیوٹی لے کے آئیے. دیکھیے جتنی زیادہ سے زیادہ انرجی آپ ہیڈ آن کولائن میں جائیں گے، جتنا زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کے جو ہے انگیج ہوتے جائیں گے، آپ کی انرجی کنزیوم ہوتی جائے گی. آپ نے اگر اپنی انرجی کو ایگزاسٹ نہیں کرنا، برن آؤٹ نہیں ہونے دینا، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ جلدی جیتیں، باقیوں کو گرا کے نہیں، باقیوں سے بچتے ہوئے آپ سب سے پہلے گول تک پہنچیں، تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے مثبت کھیلنا ہے، آپ نے اپنی انرجی کو کنزرو کرنا ہے، آپ نے حکمت عملی بنانی اور پھر آپ نے محنت کرنی ہے. درمیان میں نے دوست سے ایک بڑی عجیب سی بات پوچھ لی. میں نے کہا لوڈو میں کھیلتے ہوئے تو بہت زیادہ بے ایمانی بھی ہوتی ہے، آپ بے ایمانی کرتے ہیں؟ کہنے لگے ہاں، کچھ گیمز جو ہیں میں بچوں کے ساتھ جو ہے اس میں ہم شدید رج کے بے ایمانی کرتے ہیں. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب بچوں کو بے ایمانی سکھا رہے ہیں؟ کہتے نہیں، اپنی نیت کو اور اپنی اسٹریٹجی کو ٹھیک کرو. میں نے کہا جی وہ بھی بتا دیجئے، آپ کی نیت باقی سب سے مختلف کیسے ہے؟ کہنے لگے نہیں، اسے سنیے اور اسے سمجھیے. کہنے لگے کہ وہ گیم جس میں ہم بے ایمانی کر رہے ہیں، ہم بچوں کو یہ بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے پریکٹیکل لائف میں آنا ہے، پہلے بھی میں نے مثال لوڈو کے اور زندگی کے جب میدان عمل ہے اس کی مشابہت بتائی تھی. اس میں آگاہ رہیے کہ اگر دوسرا شخص کوئی بے ایمانی کر رہا ہے تو آپ نے اس کو بھی دیر اینڈ دین وہیں پہ روک دینا ہے، اور آگاہ رہیے گا کہ لوڈو میں بھی اگر کوئی بے ایمانی کرنے لگے آپ نے اس کے اوپر نظر رکھنی ہے. اسی طرح سے جو اب کی عملی زندگی ہے اس میں اگر کوئی بے ایمانی کرے تو آپ نے اس کے اوپر بھی نظر رکھنی ہے، اور بہرحال اس بے ایمانی کو روکتے ہوئے، اس سے بچتے بچاتے ہوئے آپ نے اپنا راستہ جو ہے کلیئر کرنا ہے. آج کی ویڈیو کا حاصل یہی تھا. اسٹے پازیٹیو، اپنی انرجی کو فوکس رکھیے، مثبت سوچیے، اپنی انرجی کو ضائع مت ہونے دیجیے. جب لوگ ایک ہی گیم میں 3 مختلف یا 4 مختلف ڈائریکشن میں اپنی انرجی لگا رہے ہوں، آپ نے اگر لوڈو کی بازی، زندگی کی بازی، جو آپ نے پروجیکٹ لیا ہوا ہے اس بازی کو جیتنا ہے، اپنی انرجی کو، تمام تر انرجی کو اس بات پر لے کے آئیے کہ میں اس میں کیسے جیت سکتا ہوں. کسی دوسرے کو ہرانے کا آپ نہیں سوچنا. آپ جب یہ نہیں سوچیں گے تو پھر بھی جیت آپ ہی کی ہوگی، باقی خود بخود اپنی حکمت عملی کی وجہ سے پیچھے رہتے جائیں گے. امید ہے کہ آپ کو آج کی بات جو ہے سمجھ آ گئی ہوگی. اسٹے پازیٹیو، اپنی انرجی کو بچائیے اور اپنی انرجی کو ہمیشہ مثبت رکھیے. منفی انرجی جو ہے، منفی رویہ جو ہے اس سے اوائڈ کیجیے. وما علینا الا البلاغ المبین.